दुरान साहब बिल्कुल आप के साथ अगर इस बात को बढ़ाएं कि एक तरफ तो ये मामला है, दूसरी तरफ मुज़ाकरात का। आज जो प्रेसिडेंट ट्रंप ने स्टेटमेंट दे दिया कि ईरान के अंदर क़यादत नहीं है, क़यादत को आपने खुद ख़त्म कर दिया। अब वो कहते हैं जी पासदारान अलग सोच रखते हैं, ये अलग, हार्डलाइनर्स अलग और ये अलग, और 3 से 5 दिन का टाइम दे दिया कि अब आप इसके ऊपर सोचें और हमें बताएं। तो क्या ईरान तस्लीम कर लेगा इस बात को कि उनकी वो अमेरिका के कहने के ऊपर वो तो पहले ही इंटरेस्टेड नहीं है इस दफ़ा जो दूसरे राउंड के लिए, तो उनका क्या रद्द-ए-अमल आ सकता है या क्या वो सोच सकते हैं? जी शुक्रिया आसमा। मैं समझता हूँ प्रेसिडेंट ट्रम्प, आपने भी उसमें अपने इंट्रोडक्शन में फरमाया, अब उनका पता नहीं चलता वो क्या कहते हैं क्या, और उनकी जो है एतबार करने को दिल नहीं चाहता कि उन्होंने वॉर एक्सटेंड कर दी है, वो सॉरी सीज फायर, लेकिन उसके साथ ही उन्होंने जो है पर्शियन गल्फ में वो ब्लॉकेट भी कर दिया है। ये भी दिस इज अनदर वे ऑफ कंडक्टिंग द वॉर और कंटिन्यूइंग द वॉर, ये मसला वो है। और दूसरा ये है कि वो जो ये धमकियां तो वो देते रहे, उन्होंने तो ये भी धमकी दी थी कि हम जो है वो ईरानी सिविलाइजेशन को ही खत्म कर देंगे जी। तो इस तरह की अब वो इसलिए बड़ा यानी कि अनसर्टेनिटी सी आ जाती है, खासकर एक अमेरिकी प्रेसिडेंट के मुंह से, जिसका आज तक एटलीस्ट जब से अमेरिका को मैं जानता हूँ होश में आने के बाद कभी किसी प्रेसिडेंट की इस तरह की जबान कभी वो यूज नहीं करते थे। लेकिन ये कि अब इन्होंने जो है इस तरह की जबान कि अब उस पे आदमी यकीन करने पे ही जो है वो उसको शक होता है कि ये सही कह रहे हैं या नहीं कह रहे हैं। दूसरा ये है कि ईरान जो है मेरे ख्याल में मुज़ाकरात तो जारी हैं, लेकिन उसमें अभी एग्रीमेंट नहीं हो पा रहा, जो यानी जो आप समझे कि जो क्लोज डोर है थ्रू मीडिएटर्स यानी इसमें पाकिस्तान है, उसके जरिए पैगाम रसानियां हो रही हैं, लेकिन अभी थोड़ा उस पे आगे बढ़ेंगे तो कोई बात बनेगी, लेकिन अभी वो बात हुई नहीं। और आपको क्या कल लगता का है मुश्किल दिन बड़ा कहाँ है? क्रूशल समझा जा रहा है। जी कल का जी। दिन बड़ा क्रूशल है, कल का दिन जिसमें जो है वो इम्कान ये है कि ये इन नेक्स्ट फ्यू आवर्स कुछ फैसला हो जाएगा। जी जी, नेक्स्ट 48 आवर्स की आपने बिल्कुल दुरुस्त निशानदेही की है, लेकिन हर्डल आपको कहाँ लग रहा है इस वक्त, कहाँ मुश्किल है कि ईरान नहीं मान रहा कि वो टेबल के ऊपर आए? देखिए, अच्छा एक और आपने जिससे में पूछा था ये रिगार्डिंग दिस रिजीम कि जी वो प्रेसिडेंट ट्रम्प फरमाते जी। हैं कि वो हार्डलाइनर्स हैं, मॉडरेट्स हैं, फलां हैं। मेरे ख्याल में ये एक प्रोपेगेंडा है, क्योंकि ईरान के अंदर और खासकर ये वॉर कंडीशन में ऐसा हो नहीं सकता, क्योंकि और फिर ये नहीं भूलना चाहिए कि ईरान के अंदर जो सिस्टम है उसमें वलायत फ़क़ीह जो सुप्रीम लीडर है वो फाइनल अथॉरिटी एंड ही इज द सुप्रीम कमांडर ऑफ द फोर्सेस। और ये जरूर है कि ईरान के अंदर जो है वो क्लर्जी रूल है उसके अंदर, लेकिन उनके इंटरनल जो है वो मॉडरेट्स और हार्डलाइनर्स जरूर करते हैं, लेकिन वो अपनी पॉलिटिकल कंजम्पशन के लिए हैं। बट दे आर द टू साइड्स ऑफ द सेम कॉइन, वो उनमें कोई फर्क नहीं है। जब वो ईरान का इंटरेस्ट आएगा तो वो जाहिर है वो एक है। और इसके बाद ये ना भूलिए कि ईरान का जो है वो एक 12 नेशनलिस्ट लोग हैं, उनको और उनकी एक कंटिन्यूस 5000 की सिविलाइजेशन है, तो वो उनको पता है कि उन्हें कैसे करना है। बल्कि जितने भी माजी में अगर कोई वो इन्वेडर्स भी आए तो वो उन्होंने ईरानाइज कर दिया, उसको अपने ही अंदर जम कर लिया। उस बिल्कुल। कल्चर में इतनी जो है कशिश भी है, पावर भी है और असर भी है। तो इन तमाम हकीकतों के बाद आप वो कल्चर खत्म नहीं हुआ। और दूसरा ये है कि अभी जो उनके ख्याल ये है कि वो अब भी सो कॉल्ड कोट एंड कोट रिजीम चेंज की तरफ कर लेंगे, और फिर प्रेसिडेंट ट्रम्प ये भी इशारा करते हैं कि हमने रिजीम चेंज कर दी। हालांकि उनको ये नहीं पता है कि वो उन्होंने शख्सियात को तो ठीक है उन्होंने जी मार हाँ। दिया, लेकिन वो जो सिस्टम तो वही है, सिस्टम को तो चेंज नहीं कर सकते और ना होगा। होगा। एटलीस्ट वो सिस्टम रेजिस्ट जरूर करेगा, और अगर कोई चेंज आएगी तो इंटरनल आएगी। इंटरनल बिल्कुल, चेंज अभी मुझे कुछ नजर नहीं आती, मगर तो इसलिए बिल्कुल। अमेरिका को इस मास पे भी कामयाबी जो है मुश्किल है कि हो। जी जी अच्छा, मास्टर साहब, अब ये जो ब्लॉकेट की बात है, अब जो हम देख रहे हैं कि कहने को तो नज़र नहीं आ रहा, मगर एक दूसरा मरहला लड़ाई का शुरू हो गया और वो है आबनाए हुर्मस के कंट्रोल का।
تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ جو آرڈرز آ رہے ہیں ملیٹریلی، کل ہم نے دیکھا کہ اسلحے کی کمی کی رپورٹ آئی پینٹاگون کی طرف سے، آج پینٹاگون کہہ رہا ہے کہ جی آپ جو ہے وہ آج ان کے جنرل صاحب جو ہیں ان کو فارغ کر دیا، تو کیا ہے کشمکش ہے؟ دیکھیے اسٹریٹ آف ہارمز تو ایران کے کنٹرول میں، اس میں تو کوئی کنفیوژن نہیں. جو بلاکیڈ ہے نا وہ ہے کوئی تقریباً 150 کلومیٹر پیچھے یا آگے آپ کہہ لیں کہ اسٹریٹ آف ہارمز کے، اور اس سے یہ ہے کہ جو ٹریفک اندر آ رہی ہے اور باہر جا رہی ہے اس کو امریکہ کنٹرول کر رہا ہے. یہ جو اسٹیٹ ہے اس وقت، ہم اس کو نا ایک فریجائل ایکویلیبریم کہتے ہیں اسٹریٹجک ٹرمز میں، جس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ نہ آپ جنگ کی سٹیٹ میں ہیں اور نہ ہی آپ پیس کی سٹیٹ میں ہیں، اور لمحہ بہ لمحہ ایونٹ ٹو ایونٹ آپ ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ جی کہ آپ نے کس طرح بیہیو کرنے. جو ہم سٹیٹمنٹس آسما صاحبہ سن رہے ہیں نا، اس کو بھی ہم لیٹس سے اسٹریٹجک ٹرمز میں کہتے ہیں سیبر ریٹلنگ، کہ جو ہے نا فوجیں ایک دوسرے کے سامنے جب کھڑی ہوئی ہوتی ہیں تو وہ شور مچاتی ہیں صرف دوسرے انیمی کے اوپر دھاگ بٹھانے کے لیے. سو میرا خیال جو ہم امریکہ سے اور ایران سے سن رہے ہیں وہ جو ہے کیا کہتے ہیں صرف سیبر ریٹلنگ ہے اور کوئی نہیں ہے. اور ایکچولی جو ہے نا مذاکرات پیچھے بیہائنڈ کلوز ڈورز ہو رہے ہیں، اور یہ جو سارا کچھ ہو رہا ہے نا یہ اپنی اپنی پبلک کو سیٹسفائی کرنے کے لیے. یہ دوران صاحب نے بھی یہی کہا ہے، انہوں نے یہ کہا ہے کہ اگلے 24 گھنٹے یا 48 گھنٹے جو بھی ہیں وہ بہت امپورٹنٹ ہے اور بات چیت پیچھے چل رہی ہے. آپ بھی یہی بات کر رہے ہیں کہ پیچھے تو مذاکرات چل رہے ہیں اور پاکستان بھی سرگرم ہے اس کے لیے. جی آلموسٹ. مگر سوری میں جو کیوریس میں ہوں وہ یہ کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ صبح اٹھ کے کسی سے بھی وہ بیانات دلوا سکتے ہیں، وہ خود بیانات دیتے ہیں، اس کا کتنا اثر پڑ رہا ہے؟ بہت زیادہ. اگر میرے خیال پریزیڈنٹ ٹرمپ اپنا ٹروتھ سوشل کا اکاؤنٹ 2-3 دن کے لیے بند کر دیں تو ویسے ہی معاہدہ ہو جائے گا. کیونکہ وہ جب دیکھیں جب بھی آپ کوئی اس طرح کی گفتگو کرتے ہیں جو آپ کے انیمی کو ڈسٹرب کرتے ہیں یا اس کی ایگو کو ہرٹ کرتے ہیں تو وہ بالکل نہیں تیار ہوتا آپ سے مذاکرات کرنے کے لیے. اور ایگزیکٹلی ایرانی اسی سٹیٹ میں آگے ہیں. دونوں کنٹریز جو ہیں وہ اس کانفلکٹ سے ایکچولی تنگ آ چکی ہیں میرے نزدیک، اور دونوں کے اندر بہت کین ڈیزائر ہے اپنی اپنی وجوہات کی وجہ سے کہ کسی طریقے سے اس جنگ سے نکلا جائے. لیکن دونوں چاہتی ہیں کہ کیا کہتے ہیں ایک نوشن آف وکٹری کے ساتھ نکلیں تاکہ دونوں جو ہیں وہ اپنے اپنی اقوام کو یہ بتا سکیں کہ جی کہ ہم یہ جنگ جیت گئے ہیں. اور یہی وہ چیز ہے جس کے لیے میرے خیال پاکستان اور جو سارے میڈیٹرز ہیں ان کے لیے مشکل ہو رہا ہے کہ وہ کیا ایسی چیز یعنی ایک ایسا معاہدہ بنا لیں کہ دونوں جو ہیں وہ سیٹسفائی ہو سکیں. جہاں تک میری نالج ہے اس کے حساب سے آلموسٹ 95% چیزیں ڈیسائیڈ ہو چکی ہیں. جو چیزیں جن کے اوپر ایران ذرا تھوڑا سا اپسٹ ہے وہ یہ ہے کہ وہ یہ امریکہ یہ چاہ رہا ہے کہ وہ ہے نا 0% کے اوپر چلے جائیں، جیسے وہ عمان ٹاکس کے اندر وہ ایگری کر گئے تھے. لیکن ایران اس چیز پہ نہیں مان رہا. وہ یہ کہہ رہا ہے کہ جو انٹرنیشنل لاء کے تحت جو بھی ایک کسی کنٹری کو دنیا میں اجازت ہے یورینیم کو انرچ کرنے کی وہ ان کے پاس بھی ہونی چاہیے. سو یہ ایک سٹیکنگ پوائنٹ ہے 1. نمبر 2 وہ یہ چاہتے ہیں کہ جو ہے نا کوئی گارنٹی ان کو ملنی چاہیے کہ کیا کہتے ہیں کہ ان کے اوپر دوبارہ حملہ نہیں ہوگا. کیونکہ جس طرح مظہر صاحب نے بھی کہا جو ایلیفنٹ ان دا روم ہے نا وہ اسرائیل ہے. اور اگر آپ پچھلے 1 سال میں اسرائیل کی حرکتیں دیکھیں تو آپ یہ دیکھیں گی کہ 3 مرتبہ وہ جو پیس ٹاکس ہیں ان کو سکٹل کر چکا ہے. اور ابھی بھی بیہائنڈ یہ جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو امریکہ کے اندر ایک ٹرمول آیا ہوا ہے، پہلے ان کے چیف آف دا آرمی کو کیا، اب چیف سیکرٹری نیوی کو کر دیا، یعنی نیول جنگ ہے اور ہی از دی ہیڈ آف دی نیوی ان امریکہ. ٹھیک ہے نا. وہ یہ صرف اس وجہ سے ہے کہ جو لوگ سینسیبل باتیں کرتے ہیں اور پریزیڈنٹ ٹرمپ کو ایک سین ایڈوائز دے رہے ہیں، اس وقت جو ان کے قریبی رفقا ہے نا پروبیبلی وہ اس ایڈوائز کو لینا نہیں چاہتے اسرائیل کی وجہ سے یا اپنے انٹرسٹ کی وجہ سے، اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ جنگ کنٹینیو کرے. لیکن ہوپفلی یعنی کہ جس طرح وقت گزر رہا ہے اور میڈیٹرز بیچ میں ایکٹیو ہیں، سینس از پریویلنگ. اچھا، یہ دونوں نے آپ کی اور درانی صاحب کی بات سن کے تو مجھے تھوڑی حوصلہ افزائی ہوئی ہے کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ ٹیبل پہ لوگ آ سکتے ہیں ابھی بھی اور امریکہ بیٹھ سکتے ہیں. اور
बिल्कुल इस तरह के सिग्नल्स मिल रहे हैं। मेरे अपने जो ज़राए हैं वो भी ये बात कंफर्म कर रहे हैं कि तेहरान भी सूनर और लेटर जो है वो आएगा और शायद अगले 48 घंटों में 2-3 जो दिन बनते हैं उसमें बहुत अहम डेवलपमेंट्स इस सिलसिले में पॉजिटिव डेवलपमेंट्स जो है वो हो सकती हैं। एक छोटी सी मैं ब्रेक लूँगी, ब्रेक के बाद हम इसके ऊपर बात करेंगे कि मुज़ाकरात के मरहले के अंदर जो रुकावटें हैं वो क्या हैं और फिर पाकिस्तान का किरदार कितना अहम है, चीन का किरदार भी बहुत अहम है और आज चीन ने एक स्टेटमेंट भी दी है, उस पर बात करेंगे ब्रेक के बाद।